नाजरीन, अगर मैं आपसे कहूं कि एक छोटी सी भूरी चिड़िया के गायब होने से लाखों नहीं बल्कि करोड़ों इंसानों की जिंदगियां बदल गईं, तो क्या आप यकीन करेंगे? ये कोई अफसाना नहीं, बल्कि तारीख का एक ऐसा वाकया है जिसे आज भी दुनिया की सबसे खतरनाक माहौलियाती गलतियों में शुमार किया जाता है। लेकिन हैरानकुन बात यह है कि यही गलती आज भी खामोशी से हमारे इर्द गिर्द दोहराई जा रही है, और शायद हमें इसका एहसास भी नहीं। आज की वीडियो आखिर तक जरूर देखिए, क्योंकि आखिर में आप जानेंगे कि एक आम सी चिड़िया का ताल्लुक सिर्फ माहौल से नहीं, बल्कि हमारी सेहत, हमारी खुराक और हमारे मुस्तकबिल से भी है। कुछ साल पहले तक ये नन्ही सी चिड़िया तकरीबन हर घर में दिखाई देती थी। सुबह सवेरे इसकी चहचहाहट से आंख खुलती थी, बच्चे इसके पीछे दौड़ते थे और ये घरों की छतों, दीवारों और दरख्तों पर आसानी से नजर आती थी। लेकिन आज अगर आप अपने मोहल्ले में गौर करें तो शायद ये चिड़िया आपको कहीं भी नजर ना आए। सवाल ये है, आखिर ये गई कहाँ? क्या ये सिर्फ इत्तेफाक है या इसके पीछे कोई बहुत बड़ी वजह छुपी हुई है? माहिरीन के मुताबिक पाकिस्तान, भारत, बांग्लादेश और दुनिया के कई दूसरे शहरों में घरेलू चिड़ियों की तादाद में गुज़िश्ता चंद दहाइयों के दौरान नुमायां कमी आई है। ये सिर्फ एक परिंदे का गायब होना नहीं, बल्कि कुदरत की तरफ से एक खामोश वार्निंग है, क्योंकि कुदरत में हर जानदार का एक ताम होता है। जब एक कड़ी टूटती है तो पूरा निज़ाम मुतासिर होने लगता है, और यही बात इंसान अक्सर बहुत देर से समझता है। ज्यादातर लोग समझते हैं कि यह चिड़िया सिर्फ दाना खाती है, लेकिन हकीकत इससे कहीं ज्यादा हैरानकुन है। यह रोजाना बेशुमार नुकसानदेह कीड़े खाती है, फसलों को बचाती है और माहौल का कुदरती तवाज़ुन बरकरार रखने में अहम किरदार अदा करती है। अगर ये ना हो तो कीड़ों की तादाद बेकाबू हो सकती है, और फिर वही कीड़े हमारी फसलों, फलों और सब्जियों को तबाह करना शुरू कर देते हैं। लेकिन अफसोस, हमने जदीद तरक्की के नाम पर दरख्त काट दिए, सीमेंट के जंगल खड़े कर दिए, हर जगह जहरीले स्प्रे इस्तेमाल किए और आहिस्ता आहिस्ता इस मासूम परिंदे से इसका घर, इसकी खुराक और इसकी जिंदगी सब कुछ छीन लिया। मगर अभी असल कहानी शुरू भी नहीं हुई, क्योंकि तकरीबन 70 साल पहले एक मुल्क ने यही गलती जानबूझकर की थी, और इसका अंजाम इतना खौफनाक था कि पूरी दुनिया आज भी इससे सबक सीखती है। नाजरीन, ये कहानी शुरू होती है 1958 में। इस वक्त चीन अपने आप को दुनिया की सबसे ताकतवर मईशत बनाना चाहता था। मुल्क की क़यादत का ख्याल था कि अगर ज़रूरी पैदावार बढ़ा दी जाए तो चीन बहुत तेज़ी से तरक्की कर सकता है। लेकिन एक मसला था, खेतों में मौजूद चिड़िया। सरकारी माहिरीन ने अंदाज़ा लगाया कि एक चिड़िया साल भर में काफ़ी मिकदार में अनाज खा लेती है। उनका ख्याल था कि अगर लाखों चिड़ियों को ख़त्म कर दिया जाए तो इतना अनाज बच जाएगा कि लाखों लोगों का पेट भर सके। यह मंसूबा सुनने में बहुत अच्छा लग रहा था, मगर कुदरत के निज़ाम को समझे बगैर लिया गया हर फैसला खतरनाक साबित हो सकता है। इसी सोच के तहत पूरे मुल्क में एक बड़ी मुहिम शुरू की गई। हर शहर, हर गांव और हर कस्बे में लोगों से कहा गया कि चिड़ियों को खत्म कर दो। लोग घरों से निकल आए, किसी ने ढोल बजाए, किसी ने बर्तन पेटे, ताकि चिड़िया मुसलसल उड़ती रहें। जब वो थक कर जमीन पर गिरते तो उन्हें मार दिया जाता, अंडे जाया कर दिए गए। सिर्फ चंद महीनों में लाखों नहीं बल्कि करोड़ों चिड़ियां खत्म हो गईं। लोग खुश थे, उन्हें लग रहा था कि अब फसलें पहले से कहीं ज्यादा होंगी। लेकिन वो एक हकीकत भूल गए थे, चिड़िया सिर्फ अनाज नहीं खाती, वो उन कीड़ों को भी खाती हैं जो फसलों के असल दुश्मन होते हैं। कुदरत का तवाज़ुन खामोशी से बिगड़ चुका था, और अब एक ऐसी आफत आने वाली थी जिसका किसी ने तसव्वुर भी नहीं किया था। नाजरीन, जब लाखों चिड़ियां खत्म हो गई तो शुरू में लोगों को लगा कि उनका मंसूबा कामयाब हो गया है। खेत खामोश थे और हर तरफ यही समझा जा रहा था कि अब पहले से कहीं ज्यादा अनाज हासिल होगा। लेकिन कुदरत खामोश जरूर रहती है, मगर अपना हिसाब कभी नहीं भूलती। चंद ही महीनों बाद
ایک ایسا منظر سامنے آیا جس نے پورے چین کو ہلا کر رکھ دیا۔ وہ کیڑے جنہیں روزانہ چڑیاں کھا جاتی تھیں اب بے قابو ہو چکے تھے۔ ان کی تعداد لاکھوں سے بڑھ کر کروڑوں اور پھر اربوں تک پہنچ گئی۔ خاص طور پر ٹڈی دل نے پورے ملک پر حملے شروع کر دیے۔ آسمان پر کالے بادلوں کی طرح اڑتے ہوئے یہ جھنڈ چند گھنٹوں میں سینکڑوں ایکڑ فصلیں صاف کر دیتے تھے۔ کسان بے بس کھڑے اپنی مہینوں کی محنت کو تباہ ہوتے دیکھتے رہ جاتے۔ ہر گزرتے دن کے ساتھ خوراک کم ہونے لگی۔ لوگوں نے سوچا کہ شاید زیادہ طاقتور زہریلے اسپرے اس مسئلے کو ختم کر دیں گے، مگر یہ ایک اور بڑی غلطی ثابت ہوئی۔ کیمیائی ادویات نے صرف ماحول کو مزید نقصان پہنچایا۔ زمین کی زرخیزی متاثر ہوئی، پانی آلودہ ہوا، اور پھر بھی ٹڈی دل کا مسئلہ ختم نہ ہو سکا۔ اب صورتحال قابو سے باہر جا چکی تھی۔ فصلیں تباہ ہو گئیں، خوراک ختم ہونے لگی، اور پورے ملک میں شدید قحط پھیل گیا۔ لاکھوں خاندان کئی دن بھوکے رہنے پر مجبور ہو گئے۔ لوگ جنگلی گھاس، درختوں کی چھال اور جو کچھ بھی ملتا کھانے لگے۔ یہ صرف خوراک کا بحران نہیں تھا، بلکہ انسانی تاریخ کے بدترین سانحات میں سے ایک بن چکا تھا۔ بعد میں چینی حکومت کو اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ چڑیوں کو مارنے کی مہم روک دی گئی، لیکن تب تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ کروڑوں انسان اس قحط، بھوک اور پالیسی کی ناکامی کا شکار ہو چکے تھے۔ صرف ایک غلط فیصلہ اور قدرت کے ایک چھوٹے سے توازن کو توڑنے کی قیمت پوری قوم نے ادا کی۔ لیکن سوال یہ ہے، کیا آج ہم بھی اپنی روزمرہ زندگی میں وہی غلطیاں نہیں دہرا رہے؟ یہی جانیں گے آخری حصے میں ناظرین۔ چین کی اس خوفناک غلطی کو کئی دہائیاں گزر چکی ہیں، لیکن سوال یہ ہے، کیا ہم نے اس سے کوئی سبق سیکھا؟ بدقسمتی سے جواب ہے نہیں۔ آج پاکستان، بھارت اور دنیا کے کئی ممالک میں گھریلو چڑیا پہلے کی نسبت بہت کم دکھائی دیتی ہے۔ اس کی ایک بڑی وجہ ہے درختوں کی مسلسل کٹائی، سیمنٹ کے جنگل، جدید عمارتیں اور کیڑے مار ادویات کا بے تحاشا استعمال۔ چڑیا کے لیے نہ گھونسلہ بنانے کی جگہ بچی، نہ مناسب خوراک، اور نہ ہی صاف ماحول۔ یہی وجہ ہے کہ اس کی تعداد آہستہ آہستہ کم ہوتی جا رہی ہے۔ لیکن نقصان صرف چڑیا کا نہیں ہو رہا۔ جب قدرتی شکاری کم ہو جاتے ہیں تو نقصان دہ کیڑوں کی تعداد بڑھنے لگتی ہے۔ پھر کسان زیادہ اسپرے کرتے ہیں۔ زیادہ اسپرے زمین کو کمزور کرتے ہیں، پانی کو آلودہ کرتے ہیں، اور انہی فصلوں کے ذریعے یہ زہریلے کیمیکل آخر کار ہماری خوراک کا حصہ بن جاتے ہیں۔ اسی لیے ماہرین بار بار کہتے ہیں کہ قدرت کے نظام میں ہر جاندار کی اپنی اہمیت ہوتی ہے۔ ایک چھوٹی سی چڑیا شاید ہمیں معمولی لگے، لیکن قدرت کے لیے وہ ایک اہم کڑی ہے۔ اگر ہم ہر چیز کو صرف اپنے فائدے کی نظر سے دیکھیں گے تو آخر کار نقصان بھی ہمیں ہی اٹھانا پڑے گا۔ آج بھی وقت ہے۔ اگر ہم اپنے گھروں، گلیوں اور محلوں میں درخت لگائیں، غیر ضروری اسپرے کم کریں، اور پرندوں کے لیے پانی اور محفوظ جگہ کا انتظام کریں، تو ہم قدرت کے اس خوبصورت نظام کو بہتر بنانے میں اپنا حصہ ڈال سکتے ہیں۔ یاد رکھیں، قدرت ہمیشہ توازن پر چلتی ہے۔ جب انسان اس توازن کو توڑتا ہے تو اس کی قیمت صرف جانور نہیں بلکہ پوری انسانیت ادا کرتی ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو معلوماتی لگی تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، کیونکہ شاید ایک چھوٹی سی آگاہی مستقبل میں کسی بڑی غلطی کو روک دے۔